बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्द उस ज़ात के लिए है, उस रब्बुल आलमीन के लिए, उस खालिक कायनात के लिए जिसने पूरी कायनात तख्लीक की, जिसने पूरी कायनात को बनाया, जिसने पूरी इस खूबसूरत दुनिया को बनाया और इस खूबसूरत दुनिया में एक ऐसी जगह रखी है जिसको पूरी दुनिया में गुलशन, बाग, पैराडाइज और चमन का खिताब दिया गया। वो कोई और नहीं है बल्कि वहाँ जहाँ मैं और आप रहते हैं, उस जगह का नाम है, उस वैली का नाम है वादी कश्मीर, वैली ऑफ कश्मीर, पैराडाइज ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ। अगर हम यहाँ किसी भी जगह जाएंगे, किसी भी मुकाम पर जाएंगे, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे, किसी भी कोने पे जाएंगे, किसी भी लेवल पे जाएंगे, कहीं भी जाएंगे तो हमें नज़र आएगा, जहाँ जहाँ हमारी नज़र पड़ी हमें नज़र आएगा आबशार नजर आएंगे, कौसार, लालजार, नदी नाले, खिले फूल, बहते दरिया, मौजें, चमन, आसमान से बातें करते पहाड़, सरसब्ज जंगलात और हर तरफ हरियाली हरियाली, सब्जार, हर तरफ दिल फरेब मौसम, दिल को छू लेने वाले पहाड़ वगैरह नजर आएंगे। और इनके का तहफ़्फ़ुज़ हमारा फ़र्ज़ अवलीन में से। और आज खूबसूरती की बात हो रही है, मैं ज़्यादा तवील नहीं खींचूंगा। आज मैं हारवन के बारे में बात करूंगा, एक अपनी पोएम, एक अपनी नज़म के थ्रू, मगर ये कौल ज़रूरी बनता है, लाजिम बनता है इस वक्त। ये कौल मैं कहना मुनासिब समझता हूँ क्योंकि ये सब्जेक्ट से रिलेटेड है कि किसी हसीन चीज़ को देखने का मौका हाथ से न जाने दो, क्योंकि हुस्न खुदा का ख़ास नक्श तहरीर है। तमाम व्यूअर्स, चाहे वो जम्मू कश्मीर के हो, मुल्क के हो और मुल्क से बाहर देखते हो, तमाम व्यूअर्स को आपके दोस्त, होस्ट और कोऑर्डिनेटर अदनान अमीन की तरफ से बाद पुरखलूस प्यार व मोहब्बत भरा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बखैर आफियत से होंगे। दोस्तों, मैं आज कोई डिस्कशन, कोई डिबेट, कोई लंबा चौड़ा तकरीर, कोई स्पीच या कोई एंकरिंग नहीं करने वाला हूं, या कोई लाइव ब्रॉडकास्ट नहीं है, किसी सोशल इशू पे बात नहीं करना चाहता हूं, बल्कि मैं अपने हारवन, जो कि ग्रीन बेल्ट कैपिटल श्रीनगर कश्मीर का क्राउन है, उसकी खूबसूरती के बारे में मैंने एक नज़म लिखी है। ये एक वसी मौजू है, एक वसी टॉपिक है, ये एक डिबेटेड टॉपिक है। उसको मैंने समराइज़ किया है। मैं ऑलरेडी इसके बारे में आर्टिकल्स लिख चुका हूँ, बयाना दे चुका हूँ, इसके बारे में ब्रॉडकास्ट कर चुका हूँ। मैंने सोचा जो मैंने इसके बारे में पोइम लिखी है, नज़म लिखी है, कि आज तक मैं आपको पहुँचाऊँ। दिस पोइम इज़ डेडिकेटेड टू इनक्रेडिबल क्राउन ऑफ द ग्रीन बेल्ट हारवन श्रीनगर कश्मीर। मुझे उम्मीद है कि आपको ये स्टेंजा, आपको ये अशार, आपको ये पोइम, आपको ये नज़र पसंद आएगी। मैंने समंदर को बड़ी मुश्किल से कोजे में बंद करने की कोशिश की और नज़म का उन्वान है सारी ज़मीन हारवन। बीता है गोद में तेरी बचपन मेरा जवानी भी, बीता है गोद में तेरी बचपन मेरा जवानी भी, तेरी कहानी से जुड़ी बेशक मेरी कहानी भी। लबरेज है तेरा वजूद चट्टान पानी पेड़ से, लबरेज है तेरा वजूद चट्टान पानी पेड़ से। दिन का मंजर रश्के इरम, रात है सुहानी भी, तू अभी महफूज है हवस के जालिम हाथ से, तू अभी महफूज है हवस के जालिम हाथ से। है ये तन्हाई तेरी पहचान और निशानी भी, लहलहाते खेतों में है मुस्कुराते गुल हजार, लहलहाते खेतों में है मुस्कुराते गुल हजार। बहती नदी है नगमजन, बहती नदी है दिल फरेब और नगमजन है पानी भी। मंजर मंजर पुरकशिश, मंजर मंजर पुरकशिश, बिल्कुल ये एप्लीकेबल है हमारे हारवन पर, इनक्रेडिबल हारवन पर जो मैं बता रहा हूँ ये स्टेंजा। मंजर मंजर पुरकशिश, नजर नजर में कोहसार, कदम कदम पे आबशार, मौजों की रवानी भी। और ये जो शेर है, नेक्स्ट शेर है, ये पूरे जम्मू कश्मीर के लिए एक इशारा है, एक जुडिशियस पॉइंटिंग है। बेतहाशा लुट रहा है रात दिन सोना सब्ज, बेतहाशा लुट रहा है रात दिन सोना सब्ज। चश्मे आदम देखती है शबरोज वीरानी भी, खूबसूरत पुरफजा रहने को जगह दी अल्लाह, खूबसूरत पुरफजा रहने को जगह दी अल्लाह। तुझ पे फिदा मजमू मेरा
عدنان کی زندگانی بھی بیتا ہے گود میں تیری، بیتا ہے گود میں تیری. میں ہارون سے مخاطب کہتا ہوں، ہارون دا کراؤن آف گرین بیلٹ کیپٹل سری نگر کشمیر JNK. بیتا ہے گود میں تیری، بچپن میرا جوانی بھی تیری کہانی سے جڑی، بے شک میری کہانی بھی. یہ نظم میں نے برسوں پہلے لکھی، اس کو میں ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں ہمارے انکریڈیبل ہارون کو، جو انکریڈیبل ہارون چاروں طرف سے تقریباً پہاڑوں سے گھیرا ہوا ہے، سرسبز جنگلات سے گھیرا ہوا ہے، جہاں ندی ہے، نالے ہیں، آبشار ہے، کوہسار ہے، آسمان سے باتیں کرتے کوہسار ہے، ہارون گارڈن وغیرہ ہے. تمام کو میں نے مد نظر رکھتے ہوئے، اس کی خوبصورتی کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس کے دل پھریب منظروں کو مد نظر رکھتے ہوئے، میں نے اس پوئم کے ذریعے اپنا یہ پیغام، اس کی خوبصورتی کو نٹ شل میں سمرائز کرنے کی کوشش کی. یہ پوئم اس کی خوبصورتی کو بیان کرتی ہے، مگر اس کی خوبصورتی کو میں پھر سے کہتا ہوں، بیان کرنا یا اس کو الابریٹ کرنا یہ ایک ڈیٹیلڈ ٹاپک ہے، یہ ایک ڈیٹیلڈ موضوع ہے، اس کو گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں. مگر الحمدللہ میں نے کوشش کی اس کی خوبصورتی کو میں سٹنزات، میں اشعار، میں ان پوئم کے ذریعے آپ تک پہنچاؤں گا. مجھے امید ہے یہ سٹنزات، یہ اشعار، یہ پوئم، یہ نظم ساری زمین ہارون آپ سب کو پسند آئی ہوگی. اگر بولنے میں یہ میرے لہجے میں اتار چڑھاؤ میں کہیں غلطی یا گستاخی ہو گئی تو آپ میرے ان انٹینشنل ایررز جو ہے اس میں ہوں گے کہیں، تو ان کو درگزر کرنا، ان کو اگنور کرنا، اور اس پوائم کے، اس موضوع کے، اس ٹاپک کے سینٹرل پیغام پر دھیان دینے کی، فوکس کرنے کی کوشش کرنے کی زحمت گوارا کرنا، یہ اللہ کی طرف سے ہمیں عنایت ہے. اور عنایت اس لیے ہے کہ ہمارے پاس واٹر ریسورسز بھی ہے، ہمارے پاس ایسے شاداب جنگلات بھی ہے، ہمارے پاس ندی نالے بھی ہے، ہمارے پاس کوثار بھی ہے. اتنا خوبصورت منظر دیکھ کر شاعری جنم لیتی ہے، اور میں نے بھی اس خوبصورت منظر کو دیکھ کر، اس دل فریب منظر کو دیکھ کر، ان حسین وادیوں، ان حسین کوثر آبشاروں، ہارون کے لازاروں اور ہارون کی انکریڈبل خوبصورتی کو دیکھ کر شاعری تھوڑی کی، پوئٹری تھوڑی لکھی، اور انسٹنزات کے ذریعے اس کی خوبصورتی کو بیان کیا اور آپ تک پہنچانے کی بہت ہی اچھی کوشش کی. میں کوشش میں کامیاب رہا یا نہ رہا یہ تو آپ بتا سکتے ہیں، مگر میں نے اپنی طرف سے بہت اچھی کوشش کی. امید ہے آپ کو میرے یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ، میری یہ لائنز، میرے یہ سٹنزا ضرور پسند آئے ہوں گے. پھر سے اگلے براڈ کاسٹ میں آپ سے ملاقات ہوگی، کسی اور موضوع کو لے کے یا کسی اور بات کو ہم ڈسکرائب کریں گے، ایویلویٹ کریں گے، ہم اس پر بات کریں گے. فی الحال آج میں آپ سے رخصت چاہتا ہوں. اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا. آپ کا دوست، ہوسٹ اور کوآرڈینیٹر عدنان امین سراباغ، ہارون، سری نگر، کشمیر سے. بہت بہت شکریہ.